IMF कर्जा नहीं देगा। कश्मीर कश्मीर खेल रहे हैं हम, दुश्मन वो हमारा दुश्मन है, लेकिन हमें जो जिन चीज़ों को बेहतर करने की ज़रूरत है वो हम उसकी तरफ तुम्हारी अटेंशन ही नहीं है। पाकिस्तान के अंदर ये कहा जाता था जी बाजवा डॉक्ट्रिन, कियानी डॉक्ट्रिन, इल शरीफ डॉक्ट्रिन, बाजवा डॉक्ट्रिन जो थी, जो मुल्क को ले डूबी, वो हमने देखी। इकोनॉमी पर, फाइनेंस पर बात करते करते मैं काफ़ी ऑब्जेक्टिव हो चुका हूँ कि हम वेस्ट और अमेरिका के बगैर हमारा ट्रेड, हमारी फाइनेंशियल मैटर्स नामुमकिन है। नामुमकिन है। आज IMF जो हमें कोई वेवर नहीं देने को तैयार है, वो इसी वजह से कि अमेरिका और यूरोप हमसे खुश नहीं है जी, वो हम उनके गुड बुक्स में नहीं है। वो जो थी, अगर आप इमरान खान को देखें, वो तो पार्लियामेंट के फ्लोर पे खड़े होकर कहते थे उसामा बिन लादेन शहीद है। जिन सियासतदानों की अप्रोच ये होगी कि वो डरते फिरते हैं, वो अगर तहरीक तालिबान वालों से डरते हैं, वो तालिबान से डरते हैं, वो TTP, वो क्या नाम है उनका, TLP जो तहरीक लबैक पाकिस्तान है, उनसे डरते हैं। तो जी वो ये तो इंडिया की लॉबी थी। अच्छा, तो उन्होंने अपनी गुर्बत खत्म करके पाकिस्तान में कन्वर्ट कर दी। ये कैसे? मैं वो बताता हूँ, लॉजिक बताता हूँ। रात के अंधेरे में उनका मोदी भी आता है इधर, आज भी, अभी भी आया, नवाज शरीफ के दौर में आया नहीं? आपको नहीं पता? हाँ, वो तो आए थे, वो रात के अंधेरे में, वो तो सबके सामने आए थे ना। नहीं, वीजा था उनके पास। तो प्राइम मिनिस्टर हैं और नहीं, प्राइम मिनिस्टर इनविटेशन होता है तो फिर वीजा नहीं, हाँ, वीजा तो लाजमी होता है। ये कौन सी लॉजिक है कि वीजे के बगैर किसी भी मुल्क में एंटर हो जाओ? डबल गेम हमने ना सिर्फ हिंदुस्तान के साथ, बल्कि हमने तो चाइना, अफगानिस्तान, अमेरिका, किसी को नहीं छोड़ा जिसके साथ डबल गेम ना खेली हो। जिस दिन ये डबल गेम खेलना बंद करेगा पाकिस्तान, उस दिन शायद कोई काम हो सके और मुल्क को संभाला जा सके, इकोनॉमी भी बेहतर होगी और हमारे दुनिया के साथ टर्म्स भी बेहतर होंगे। डॉलर में जो करनी थी वो डिविडेंड नहीं अदा बाहर फॉरेन कंपनी को किए जा रहे, और एक IMF का सुबह उठते हैं तो नई शर्त होती है, उसके पीछे लग जाते हैं। जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हिंदुस्तान स्पेशल के एक और नए वीडियो में। दोस्तों, आज पाकिस्तानी ये बात समझ चुके हैं कि पाकिस्तान को बर्बाद करने में इंडिया का हाथ ना होकर बल्कि उनके ही पॉलिटिशियन और ख़ास करके जो आर्मी के लोग हैं उनका हाथ रहा है। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि जो भी पाकिस्तान का आर्मी चीफ बना है उसने ये कोशिश की है कि पाकिस्तान पर उसका फुल जो कंट्रोल है वो हो, चाहे वो शुरू से लेकर अब तक के जितने भी पाकिस्तान में आर्मी चीफ रहे हैं। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि बाजवा जो है उस पर बहुत ज़्यादा आरोप लगाया जा रहा है और ख़ुद ये आरोप जो है वो पूर्व PM इमरान खान लगा रहा है, क्योंकि उस टाइम पर बाजवा जो है वो उस टाइम का आर्मी चीफ था जब इमरान खान प्राइम मिनिस्टर हुआ करता था। उस टाइम पर इमरान खान ने कुछ नहीं बोला, लेकिन अब धीरे धीरे बाजवा की पोल खुल रही है कि कैसे बाजवा ने अपने फ़ायदे के लिए गवर्नमेंट को भी गिराया और उन लोगों को भी सपोर्ट किया जिसको सपोर्ट नहीं करना चाहिए। दोस्तों, बाजवा पे तो आरोप इस बात पे भी लगते आ रहे हैं कि बाजवा ने इंडिया के साथ साठगांठ किया और पाकिस्तान को हार्मफुल पहुंचाया, लेकिन इसके कोई सबूत नहीं है। लेकिन जिस तरीके से पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने पाकिस्तान को बर्बाद किया है, वो अब धीरे धीरे पाकिस्तान की जो आम आवाम है या फिर जो मीडिया है वो भी समझने लगी है और काफ़ी इसके ऊपर डिबेट चल रहा है। तो चलिए वीडियो में चलते हैं और देखते हैं कि पाकिस्तानी मीडिया का इस पर क्या रिएक्शन है। पाकिस्तान के अंदर अमूमन जो फैसले होते हैं वो बंद कमरों में लिए जाते हैं। बड़े लोग जो सियासतदान होते हैं, जनरल्स होते हैं, जजेस होते हैं, टॉप ब्यूरोक्रेट होते हैं, वो फैसले बंद कमरों में बैठ के ठंडे कमरों में, अगर सर्दी हो तो गर्म कमरों में बैठ के ठंडे पानी पीते हुए कर देते हैं। क्या ये सिलसिला टूटने वाला है? पाकिस्तान के अंदर ये कहा जाता था जी बाजवा डॉक्ट्रिन, कियानी डॉक्ट्रिन, इल शरीफ डॉक्ट्रिन, जैसे भी टर्म्स मैंने मीडिया पे देखी हैं, लेकिन लार्जली बाजवा डॉक्ट्रिन जो थी, जो मुल्क को ले डूबी, वो हमने देखी। जो साबिक आर्मी चीफ जनरल बाजवा जो है वो अपने नाम से बात करते हैं एंड दे डोंट टॉक अबाउट फ्रॉम द स्टेट पर्सपेक्टिव। भाई, आप दुनिया इज नॉट इंटरेस्टेड अबाउट एन इंडिविजुअल इन द कंट्री। The government, the world is not interested about Shehbaz Sharif or General Asim Munir or Chief Justice Bandial or anyone else जो कि powerful हैं। The world is interested कि स्टेट क्या सोच रही है। तो स्टेट की जब बात आती तो इंडिविजुअल्स कहाँ से आ जाते हैं? तो फिर इंडिविजुअल्स जो हैं वो जब हम तक चीज़ें पहुंची तो हम भी समझते थे यार शायद ये पता नहीं ये चीज़ें ठीक है, लेकिन पता चला ये सारी गलत चीज़ें हैं। जो मौजूदा आर्मी चीफ बात कर रहे हैं, होल ऑफ द नेशन अप्रोच एंड होल ऑफ द गवर्नमेंट अप्रोच, ये मेरा ख्याल है इंडिया में भी ये बात की जाती है। होल ऑफ द नेशन अप्रोच जो है, आई थिंक शायद ये पाकिस्तान में किसी ने इंडिया को कॉपी तो नहीं कर लिया कि जी होल ऑफ द नेशन अप्रोच जो है वो हमें लेनी चाहिए।
اب کیونکہ ہم یہاں بات ہو رہی ہے کہ پاکستان کے اندر دہشت گرد جماعتوں کے خلاف کریک ڈاؤن کرنا ہے، اور جو سابق وزیر اعظم تھے اور سابق آرمی چیف اور سابق ڈی جی آئی ایس آئی جو تھے وہ ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات کرتے رہے، اور انہوں نے کہا جی کہ یہ ٹی ٹی پی، اور اچھا مزے کی بات یہ ہے کہ یہ جو ابھی ریسنٹلی یہ جو موجودہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے انہوں نے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے اندر کہا کہ یہ دہشت گردوں کے بارے جو سافٹ کارنر ہے اور یہ جو تھاٹ لیس پالیسی تھی ہمیں اس سے آگے جانا ہے۔ سافٹ کارنر انہوں نے کہا کہ یہ جو عمران خان صاحب سافٹ کارنر رکھتے تھے، اور تھاٹ لیس پالیسی میرا خیال ہے انہوں نے کہا جو پچھلے آرمی چیف اور پچھلے ڈی جی آئی ایس آئی نے بغیر سمجھے سوچے سمجھے جو دہشت گرد جماعتوں کے ساتھ ٹاکس کر لیں ٹی ٹی پی وغیرہ کے ساتھ، اور پتہ چلا کہ وہ ہمیں وی ہیو ریچ ٹو دا پوائنٹ کہ جی ہمارے ان سے مذاکرات ہو گئے اور وہ پاکستان آ گئے ہیں، وہ افغانستان سے پاکستان آ گئے، اور پاکستان میں آ کے انہوں نے جو ہے وہ پھر جو دن تماشے کیے ہیں وہ اور ہیں۔ اب ظاہری بات ہے ہم یہ کہتے رہے کہ جی پوری زندگی پاکستان کائنیٹک آپریشنز کرتا رہا ہے، ملٹری آپریشنز کرتا رہا ہے۔ the point is کہ we need to look at counter extremism کرنا چاہیے۔ جو اسٹیٹ کی کیپیسٹی ہے اور اسٹیٹ کا ایک پرسپیکٹو پہ اکٹھے نہ ہونا کہ ہمیں جو ایکسٹریمسٹ مائنڈ سیٹ ہے اس کے خلاف جانا ہے۔ سننے میں آتا ہے کہ جو موجودہ آرمی چیف ہیں از ویری لبرل، اور انہوں نے کہا ہے کہ یار this is what I heard from somewhere, I may be wrong on this, from a source or a friend who is privy to the information، کہ جو موجودہ آرمی چیف ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ یار یہ جو اسلامک وہ مذہبی ایلیمنٹس جو کہ ہارڈ لائنر ہیں، جو کہ اسلام کو چہرہ مسخ کر رہے ہیں، جو ایکسٹریمسٹ ہیں، ان کے خلاف ایک ٹف اپروچ لینی چاہیے، اور اس سلسلے میں کافی وہ کام کر رہے ہیں۔ اب یہ جو دہشت گردی کو ڈیل کرنا اور اس کے حوالے سے یہ جو چیزیں ہیں، یہ کیا واقعی ہم ہول آف دا نیشن اپروچ کی طرف جا سکتے ہیں، جائیں گے؟ اس سے پہلے جیسے میں نے کہا کہ ڈاکٹرین سے نکل کے ہم جو انڈیویجولز فیصلے کرتے تھے، کیا ہم ان انڈیویجول سے جان چھڑا پائیں گے کہ وہ انڈیویجولز رات کے اندھیرے میں دن کی روشنی میں بند کمروں میں وہ فیصلہ کرنے باز آئیں گے؟ وہ یہ کویسچن ہے۔ اور کیا پاکستان یہ ہم کیسے دیکھیں؟ دیکھیں پچھلی حکومت جو تھی، اگر آپ عمران خان کو دیکھیں وہ تو پارلیمنٹ کے فلور پہ کھڑے ہو کے کہتے تھے اسامہ بن لادن شہید ہے، اور پھر انہوں نے کبھی اس کو ان کی جو کیبنٹ ہے وہ ان کے جو لوگ ہیں ان کو ڈیفینڈ کرتے تھے کہ وہ ان کا یہ مطلب نہیں ہے، اور سابق وزیر خارجہ کہتے تھے کہ میں نے اس سوال کا جواب ہی نہیں دینا کہ اسامہ بن لادن شہید ہے کہ دہشت گرد ہے۔ سو جن سیاستدانوں کی اپروچ یہ ہوگی کہ وہ ڈرتے پھرتے ہیں، وہ اگر تحریک طالبان والوں سے ڈرتے ہیں، وہ طالبان سے ڈرتے ہیں، وہ ٹی ٹی پی، وہ کیا نام ہے ان کا، ٹی ایل پی جو تحریک لبیک پاکستان ہے، ان سے ڈرتے ہیں۔ مجھے یاد ہے کہ سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی جب ٹی ایل پی نے اسلام آباد پہ دعویٰ بول دیا اور انہوں نے کئی پاکستان پولیس کے نوجوانوں کو شہید کر دیا، تو ٹی ایل پی اور شاہ محمود قریشی کے لوگ شاہ محمود قریشی بیٹھ کے پریس کانفرنس کر رہے تھے، تو ٹی ایل پی کے لوگوں نے اور ان کے سپورٹرز نے کہا کہ جو ٹی ایل پی کے لوگ شہید ہوئے جن کو وہ شہید کہہ رہے تھے، ہم ان کے لیے دعا کرتے ہیں۔ لیکن شاہ محمود قریشی سٹنگ فارن منسٹر نے جو پولیس کے لوگ شہید ہوئے تھے ان کے بارے میں بات نہیں کی تھی، اور میں نے اس بڑا شور ڈالا تھا کہ کتنی یہ بے حسی ہے کہ آپ ریاست اور ریاست کے لوگوں کو پروٹیکٹ نہیں کرتے۔ وہ پولیس والے نے کو آپ کی لیے جان تو نہیں دی، اس نے ریاست پاکستان کے لیے جان دی۔